हेलो हेलो। हाँ हाँ अली खान हाँ, बात करेगा? क्या बात करूंगा? अरे बात नहीं सिर्फ करेगा? ये बात करूंगा, सिर्फ एक आयत ले आओ ना। अरे आयत की कुरान क्या में बात है? सुनो हमने जो सुनो, तेरे पर्सनल कुरान पर हवाले सुनो यार, भेजे थे, पहले बात सुनो फिर बात क्या बड़बड़ाना सुनो? चालू हो जाए। हवाले भेजे थे, अभी तक तो भागा हुआ है, उस पर बात अरे नहीं मैं किया। काहे लिए भागा हुआ अब कह रहा बेवकूफ? कि आयत अजीब ले बात है। आओ, उस पर क्या आयत लेकर आया? सुनो सुनो सुनो, हेलो हेलो। अरे बोलना यार, मैंने ये हाँ तुझसे मैं कहा बोल है। रहा हूँ, कुरान से एक आयत अरे लेकर कुरान आओ की इसमें बात या कहाँ है? हदीस में से। अरे पूरी मैंने बात तो तुमको सुनेगा पहले। हुसामुल हरमैन के सफ़हात इरसाल किए, हुसामुल हरमैन की जिसमें तस्दीक तुम्हारे कितनी? मुजद्दिद ने झूठ बोला, कज़्ज़ाबियत हमारे की। मुजद्दिद ने कोई झूठ नहीं बोल रहा, ये तो तुम्हारी साबित कर दो ना, गलतफहमी है। साबित तुम कर दो। झूठ बोल रहे हो। तुम साबित कर क्या दो नहीं साबित झूठ करूं? बोला। क्या हमने झूठ आपके क्या सामने साबित करूं? इबारत पढ़ी थी, हमें क्या क़द साबित करने की रअयतुहा। जरूरत? अरे तो उसमें कौन सी गलती? उसमें गलत क्या है? मैं कह कुछ रहा भी तो हूँ गलत कि नहीं है। ये तुम्हारे जो मौलवी मुफ्ती ने रशीद गुस्ताखी अहमद की गंगोही कि अल्लाह रहमतुल्लाह ताला की तरफ झूठ तेरे बोल सकता है। मुजद्दिद ने ये फतवा, तेरे मुजद्दिद ने ये फतवा ने जो लिखा है, और तेरे हमारे मुजद्दिद ने जो ये लिखा। अब बात सुन जो है पहले, अब मौलाना देखो मुफ्ती सुनेगा रशीद नहीं, ये अहमद तकरीर गंगोही करेगा रहमतुल्लाह की तरफ मंसूब की है, ये कहाँ है? क्या? क़द रअयतुहा तुम्हारी बिख़त्तिही व ख़ातमिही बिअयनैया हाँ तो तुम्हारे मौलवी ने लिखा ही है। मिरारन फी बम्बई वगैरिहा मआ रद्दिहा। ठीक है। हेलो, हाँ तो तुम्हारे मौलवी ने तो झूठ बोला ही है ना। ये कहाँ तो ये हमारे मौलवी ने लिखा है? ये इबारत मुझे दिखाओ। कौन सी बात? अहमद रजा कह रहा है कि मैंने अपनी अरे आंखों से अजीब देखा बात है। क्या देखा? कि रशीद अहमद गंगोही ने फतवा दिया है कि हाँ तो उसकी किताब में है ना। जो अल्लाह ताला को ये कहे कि अल्लाह ताला ने झूठ बोला, ठीक है, झूठ बोला उसमें लफ्ज है। जी जी, बिलफेल, अजीब बात। कहाँ बिलफेल लिखा? का लफ्ज है, बिलफेल नहीं, बिलफेल का लफ्ज है, बात को घुमा रहा है, बात को बिलफेल घुमा का रहा है। लफ्ज है। सामीन हमारे उसमें मौलवी वाज़ेह ने तौर पर लिखा हुआ अच्छा है सुनो मेरी कि बात क़द सुन। रअयतुहा अब जब सुनना ही नहीं है तो फिर फोन काहे लिए कर रहा है? बिअयनैया अरे जब बात ही नहीं तुझे सुनना है तो फिर फोन क्यों करता है? मैं तुम्हारी पूरी देवबंदियत को मैं चैलेंज करता हूँ। आला हज़रत फाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह ने जितनी भी इबारत लिखी है उसको कोई गलत नहीं साबित कर सकता है। मैं 10 लाख रुपया इनाम दूंगा, मगर तू बात तो सुने पहले। बात तो सुनता ही नहीं है। तौर पर बिलफेल का लफ्ज है। अरे तेरे कहने से नहीं, तू झूठ बोल रहा है तो मैं क्या करूँ? बात तो सुनता ही नहीं है। तेरी जमात में बात कौन सुनेगा? बात सुनेगा तो तेरा झूठ वाज़ेह हो जाएगा। अब मुझे बोलने ही नहीं देता है। अब जो मुझे बोलने ही नहीं देता है अब देखो, खुद ही ये कर रहा है, खुद ही अरबी पढ़ रहा है, खुद ही बोल रहा है। तर्जुमा करो। हेलो, हाँ तर्जमा करो ना। मैं झूठ बोल रहा हूँ क्या बकौल तर्जुमा तुम्हारे? करूँ? सुनता है ही नहीं है तो मैं तर्जुमा क्या करूँगा? बकौल तेरे जब मैं झूठ बोल रहा हूँ तो इसका तुम अरे तू तर्जमा कह कर रहा दो। है कि हमारे जो है आला हज़रत फाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह ने झूठ बोला और सुनता है ही नहीं है इधर से कुछ। तुम्हारे मुजद्दिद ने जो ये अरे दावा तो किया तू कि कह मैंने रहा अपनी है ना आंख तू, से लेकिन रशीद अहमद सुनता कहाँ गंगोही है? का ये फतवा देखा तू है। मुझसे अच्छा तो फतवा सुनेगा? कहाँ है? ये मुझसे सवाल कर रहा है ना, तो सवाल तो सुनेगा पहले। सवाल नहीं, तू सवाल सुनेगा ही तू नहीं तो फिर सुनेगा, जवाब तू फायदा क्या है देगा। फोन करके? सवाल तू सुनेगा, जवाब तू देगा। अरे तो देने देगा जवाब? हाँ तो जवाब देने दे। कहाँ देता है जवाब? जब हाँ पहले बात अरे मुकम्मल देखो, सुन ले, जवाब ही नहीं देने दे रहा है, बीच में बोलते ही सुन ले रहता फिर है। जवाब दे, ठीक है? मैं खामोश हो जवाब कितना जाऊंगा। बार सवाल करेगा तू? सवाल समझ गया? कितना बार करेगा? सवाल कितने समझ बार गया? करेगा सवाल? सवाल समझ गया? कितना बार सवाल करेगा? मैं अभी कह तक क्या समझ रहा अगर था? समझ गया है तू तो मैं खामोश अरे हो जाता हूँ, तू जवाब दे दे। जवाब लेगा। चल जवाब दे, ले कहाँ रहा जवाब तू? दे। ये फतवा तू कहाँ है? जवाब ले कहाँ रहा है? हाँ बड़बड़ा रहा जवाब है। दे, जवाब दे। ये फतवा कहाँ है? तू अब सुन, तेरे मौलवी ने अपनी किताब में ये इबारत लिखी है या नहीं कि अल्लाह ताला झूठ बोल सकता है? अल्लाह और क्यों ना हो, वह अला कुल्ली शैइन कदीर। अल्लाह ताला हर चाय पर कादिर है। अल्लाह झूठ बोल सकता है। वहाँ हुसामुल हरमैन ये में लिखा है कि नहीं है? हुसामुल हरमैन तेरे मौलवी ने लिखा है या नहीं है? बल्कि तेरे मौलवी ने लिखा है ये इबारत या नहीं? हुसामुल हरमैन मैं की जो पूछ रहा हूँ इबारत तेरे है मौलवी ने ये बात लिखा है या नहीं? मैं पूछ रहा हूँ तेरे मौलवी ने ये बात लिखा है क्या नहीं? तेरे मौलवी ने ये बात लिखा है कि जो नहीं? अहमद रजा खान ने ये फतवा मुफ्ती रशीद अहमद गंगोही का। सामीन आप देखेंगे इसी रिकॉर्डिंग में कि अली खान मक्कारी पर मक्कारी करता रहा
فحش گوئی پر فحش گوئی کرتا رہا، جھوٹ پر جھوٹ بولتا رہا، لیکن حسام الحرامی پن کا گند صاف نہ کر سکا اور فون کاٹ کر فرار ہو گیا۔ یہ مردود کہتا ہے، فتاوی رشیدیہ میں لکھا ہے، جب عبارت پڑھنے کو کہا تو پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ جھوٹ بول سکتا ہے، کیوں نہ ہو وہو علی کل شیء قدیر۔ سامعین، فتاوی رشیدیہ میں یہ بات بھی موجود نہیں، یہ عقل سے فارغ معلوم پڑتا ہے۔ میں اس بات کا ثبوت مانگ رہا ہوں جو اس کے مجدد بدعات و خرافات نے علامہ گنگوہی رحمہ اللہ کی طرف منسوب کیا ہے کہ قد رأیتها بخطه وخاتمه بعینی وقد طبعت مرارا فی بمبئی وغیرها مع ردها ان من يكذب الله تعالى بالفعل ويصرح انه سبحانه وتعالى قد كذب وصدرت منه هذه العزيمة فلا تنسبوه الى فسق فضلا عن زلال فضلا عن كفر فإن كثيرا من الأئمة قد قالوا بقيله۔ اس کا مجدد علامہ گنگوہی رحمہ اللہ کی طرف یہ بات منسوب کرتا ہے، کہتا ہے کہ جو اس کا مہری دستخطی میں نے اپنی آنکھ سے دیکھا، جو بمبئی وغیرہ میں معارض کے چھپا، صاف لکھ گیا کہ جو اللہ تعالیٰ کو بالفعل جھوٹا مانے اور تصریح کرے کہ معاذ اللہ تعالیٰ جھوٹ بولا اور یہ بڑا عیب اس سے صادر ہو چکا، تو اسے کفر بالائے طاق، گمراہی درکنار فاسق بھی نہ کہو، اس لیے کہ بہت سے امام ایسا ہی کہہ چکے ہیں جیسا اس نے کہا۔ میں اس کا ثبوت مانگ رہا ہوں۔ جی ہاں سامعین، یہی وہ جھوٹ ہے جس کے بوجھ تلے ساری رضا خناسیت دبی ہوئی ہے، چیخ و پکار کر رہی ہے، لیکن قیامت تک اس جھوٹ کا ثبوت یہ رضا خناسیت نہیں دے سکتی۔ میرے اشرف کو گالی جو بکتا رہا، میرے اشرف کو گالی جو بکتا رہا، نارے دوزخ میں جا کر وہ گرتا رہا، واللہ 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 واللہ۔ ارے بھاگ نہیں علی خان، ارے وہ نہیں گا، ارے بھاگ رہا ہوں۔ یہ فتویٰ کہاں ملے گا مجھے؟ یہ فتویٰ کہاں ملے گا؟ تو بات کہاں سنے گا؟ ہاں تو جواب دے، تو کہہ رہا کہ تمہارے مولوی کی کتاب میں لکھ جب پورا پڑھ اپنے، تیرے مولوی نے لکھا ہے کہ نہیں لکھا ہے، ہاں یا نہ؟ کون سی بات؟ تیرے مولوی نے لکھا ہے یا نہیں کہ اللہ تعالیٰ جھوٹ بول سکتا ہے، کیوں نہ ہو وہو علی کل شیء قدیر؟ اللہ اکبر۔ سامعین میں پوچھ کے آ رہا ہوں، میں پوچھ رہا ہوں یہ بات لکھا ہے کہ نہیں لکھا ہے؟ اس کو جواب دینا ہے، میں کہہ رہا ہوں جواب دے رہا ہوں، میں پوچھ رہا ہوں کہ اس میں لکھا ہے کہ نہیں تیرے مولوی نے؟ اب دیکھو نہیں بول رہا ہے کیونکہ اس کے مولوی نے لکھا ہے، یہ اعلیٰ حضرت پر جھوٹی تہمت لگا رہا ہے کہ تاکہ وہ ثابت ہو جائے کیسا بھی کر کے کہ وہ جھوٹا فتویٰ ہے اور اس کا مولوی بچ جائے۔ تیرے مجدد نے دعویٰ کیا ہے کہ جو اللہ تعالیٰ کو جھوٹا دعویٰ کیا اس میں لکھا ہوا تیرے مولوی نے؟ فاسق بھی نہیں کہو اس کو، تیرے مولوی نے لکھا ہے، ٹھیک ہے، تیرے مولوی نے لکھا ہے، بھی نہیں کہو اس کو، تیرے مولوی نے لکھا ہے۔ یہ کہاں لکھا ہے؟ تیرے مولوی نے لکھا ہے کہ جو اللہ تعالیٰ کو جھوٹا کہے اس کو فاسق بھی نہ کہو، کافر بھی نہ کہو، یہ کہاں لکھا ہے؟ کس نے کہا؟ تیرے مولوی تو کہہ رہا ہے، تیرا احمد رضا کہاں کہہ رہا ہے کہ بالفعل ويصرح انه سبحانه وتعالى قد كذب وصدرت منه هذه العزيمة فلا تنسبوه۔ یہ تیرا مجدد جو کہہ رہا ہے کہ جو اللہ تعالیٰ کو جھوٹا کہے تو اس کو فاسق بھی نہیں کہو، کافر بھی نہ کہو، یہ مفتی رشید احمد گنگوہی نے فتویٰ دیا ہے۔ تو یہ فتویٰ کہاں ہے؟ ان الفاظ کے ساتھ یہ فتویٰ کہاں ہے؟ ہاں تو تمہاری کتاب میں ہی ہے یہ بات، چلیے ثابت کریے، پڑھیے عبارت تمہارے پاس کہ جو اللہ تعالیٰ جو اللہ تعالیٰ کو جھوٹا کہے وہ کافر بھی نہیں ہے، فاسق بھی نہیں ہے، اس کو کافر بھی نہ کہو، فاسق بھی نہ کہو، یہ فتویٰ کہاں؟ ہاں چلیے پڑھیے، جواب لینا تو خاموشی سے سنے گا۔ پڑھیے عبارت پڑھیے، اس سے پہلے جو ہے پاگل ہو گیا ہے، پڑھیے پر بیچ میں بولتے ہی رہتا تو میں ادھر سے بولوں گا کیا؟ کتاب کا نام؟ تو ادھر سے جب بولتے ہی رہتا تو میں بولوں گا کیا؟ کتاب کا نام؟ تو جب ادھر سے بولتے ہی رہتا ہے تو میں ادھر سے کیا بولوں گا؟ کتاب کا نام بول اور عبارت پڑھ۔ اب سن، خاموش ہو جا، 2 منٹ خاموشی۔ ہاں خاموش ہوں، صحیح جواب دینا، یہی فتویٰ تجھے ثابت کرنا ہے۔ ہلو، ہاں چل بول، فتویٰ ثابت کر۔ ارے تو خاموش رہے گا؟ خاموش ہی تو ہوں، بول ہی نہیں پا رہا ہے تو۔
ہاں رک جا، تیرا عبارت ہی میں نکال کے پڑھ کے بتا دیتا ہوں۔ ہاں عبارت پڑھ جس میں یہ ہو کہ مفتی رشید احمد گنگوہی رحمہ اللہ کے متعلق جو تیرے مجدد نے کہا ہے کہ رشید احمد گنگوہی نے یہ فتویٰ دیا ہے کہ جو اللہ تعالیٰ کو جھوٹا کہے تو اس کو کافر بھی نہ کہو، فاسق بھی نہ کہو، ٹھیک ہے، یہ فتویٰ مجھے چاہیے۔ ہاں رک جا، چلیے ہیلو، ہاں چالو رکھ، کتاب نکال رہا ہوں میں۔ ارے کتاب کا نام بولنا۔ ارے رک جا کیا ہے، میں کتاب ہی ڈائریکٹ تیرے پاس بھیج رہا ہوں۔ ہنسی آ رہی ہے، ہنسی کیا آ کتاب کا رہی ہے؟ نام نہیں بول پا رہا ہے۔ کتاب کا نہیں، حوالہ بات۔ اب دیکھ میں کہاں پر ہوں اور تو فون لگایا اور ڈائریکٹ پہلے تو بات بولنے نہیں دیا۔ رک جا، پہلے موبائل کی ارے اتنا یار خاموشی کے ساتھ میں سن رہا ہوں تو کہہ رہا بولنے نہیں دیا۔ رک جا، کہیں ٹرین نہیں چھوٹ رہی ہے نا، تو بول رہا تیرے پاس تو وقت ہے کہ نہیں ہے؟ الحمدللہ ہمارے پاس وقت ہے، اسی لیے میں نے کہا کہ حسام الحرمین کے اندر جو تیرے مجدد نے یہ کہا ہے قد رأیتها بخطه وخاتمه بعینی وقد طبعت مرارا فی بمبئی وغیرها مع ردها ان من يكذب الله تعالى بالفعل ويصرح انه سبحانه وتعالى قد كذب وصدرت منه هذه العزيمة فلا تنسبوه الى فسق، ٹھیک ہے؟ ہاں تو یہ جو تمہارے اب کیا بڑبڑائے گا کہ بول چکا، کیا اور بول لے اتنا بولنا رہے نا؟ یہ جو آپ کے مجدد نے دعویٰ کیا ہے کہ مفتی رشید احمد گنگوہی کا فتویٰ جو ہے میں نے اپنی آنکھ سے دیکھا جو بمبئی وغیرہ میں معرض کے چھپا ہے، ٹھیک ہے، جس میں اس نے صاف یہ لکھا ہے کہ جو اللہ تعالیٰ کو جھوٹا کہے، ٹھیک ہے، جھوٹا کہے تو اس کو فاسق بھی نہ کہو، کافر بھی نہ کہو، ٹھیک ہے۔ تو یہ مفتی رشید احمد گنگوہی رحمہ اللہ کا یہ فتویٰ کہاں ہم کو ملے گا؟ کون سی کتاب میں ملے گا؟ سب سے پہلی بات ہے یہ عبارت تو اعلیٰ حضرت کی کتاب میں ہے ہی نہیں ہے۔ اللہ اکبر سامعین، میں عربی پڑھ رہا ہوں۔ عربی پڑھ رہا ہے وہ، عربی تو اس میں تو یہ بات کہی نہیں جا رہی۔ ممبئی کہاں لکھا ہوا ہے اس میں؟ عربی میں ممبئی کہاں لکھا ہوا ہے؟ ارے یہ وقت مرارن فی بمبئی وغیرہ لکھا نہیں ہے؟ بمبئی، اس میں ممبئی آ رہا ہے؟ با ہے، با بول رہا ہوں، بمبئی۔ اچھا بمبئی، ہاں ممبئی نہیں بول رہا ہوں۔ اچھا اس میں بمبئیا لکھا ہوا ہے؟ بمبئی یہ دیکھیے اپنی جہالت پر ہنس رہا ہے۔ دیکھنا میں نے تیرے پرسنل پر جو حوالے بھیجے تھے دو، اسی میں لکھا ہوا ہے وقت طبعت مرارا فی بمبئی وغیرها مع ردها ان من يكذب الله تعالى بالفعل ويصرح انه سبحانه وتعالى قد كذب وصدرت منه هذه العزيمة فلا تنسبوا الى فسق۔ ہاں ایک منٹ رک جا۔ ہاں اب اس میں جو ہے صفحہ نمبر کتنا ہے؟ صفحہ نمبر 81 ہے۔ ہاں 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 ہے نا؟ اس میں لکھا ہوا ہے تیسرا فرقہ وہابیہ قذابیہ رشید احمد نیچے سے پڑھ، نیچے سے جہاں سے اس نے الزام لگایا، جہاں سے اس نے الزام لگایا، جہاں سے اس نے فتوے کا ذکر کیا۔ معاملہ پڑھوں گا تاکہ واضح ہو جائے۔ پڑھ ہاں پڑھ۔ اب اس میں کیا لکھا ہوا ہے؟ ہاں پڑھ۔ ہاں، پیر طائفہ اسماعیل دہلوی کے اتباع سے اللہ عز و جل پر یہ افطرا باندھا کہ اس کا جھوٹ ہونا بھی ممکن ہے، اور میں نے اس کا یہ بےہودہ بکنا ایک مستقل کتاب میں رد کیا جس کا نام سبحان الصبوح ہے نا؟ صبح پڑھ رہا ہے۔ ہاں صبح ہی تو میں پڑھ رہا ہوں، کیا پڑھ رہا ہوں؟ صبح پڑھا جائے گا، ارے چلو آگے۔ کیا پڑھا میں نے؟ تم نے صبح پڑھا ہے؟ سبحان صبح تو پڑھا ہوں میں۔ سبحان صبح تم نے پڑھا ہے؟ ہاں اب ہاں تو کیا ہوا؟ صبح ہے، با پر ارے تصویر ہے۔ صبح ہی ہے تو اس میں کیا ہوا؟ کون سا اس میں کیا غلط میں نے پڑھ دیا؟ ہاں میں نے کوئی تو مفہوم حصہ نہیں بگاڑا نا۔ تم نے صبح اور اس پڑھا میں ہے؟ لکھا ہوا ہے اسی کتاب کے بارے میں، اور اس پر
और एक मिनट रसीद आ गई, जैसे किसी को बताता हूँ। ये लो, इबारत नहीं पढ़नी आ रही है। मुखालिफिन 3 बरस से। अरे तेज बोल ताकि मैं भी सुनूं ना, सामीन भी सुने। एक मिनट रुक जा, जवाब सुबहान सुब्बू के आगे पढ़ो, सुबहान सुब्बू जिसका नाम है सुबहान सुब्बू, इसके आगे पढ़ो। जिसका नाम है सुबहान सुब्बू, इसके आगे से पढ़ो। 1 मिनट। अरे 1 मिनट क्या यार, कितना वक्त जाया करेगा। इबारत भी निकाल लिया, फिर भी 1 मिनट कह रहा है। इसमें वो चीज ही नहीं है जो तुम मतलब निकाल रहा है, ये नहीं है। पढ़ो पहले पढ़ो। ही नहीं है, पढ़ो ना। इसमें मुंबईया कहाँ लिखा हुआ है? आप तो पढ़ो, आप पढ़ो पहले। अब मुंबईया कहाँ लिखा हुआ है इसमें? पढ़ के सुना दो ना भाई। ये नहीं है, देखो आला हज़रत फाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह पर झूठ बोल रहा है, मैं स्कैन इस ऑडियो पर लगा देता हूँ। दूसरी बात, जो बम्बई लिखा हुआ है वो सफ़हा नंबर 82 पर लिखा हुआ है। 1 मिनट 82 भी देख लेता हूँ। रुक जा, ऊपर से पढ़। रुक जा, ऊपर से रुक जा, 82 भी निकालता हूँ। हाँ पढ़। इसमें सफ़ा नंबर 82 है। हाँ पढ़ो। ये ब्रैकेट में डाला हुआ है, आला हज़रत फाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह का लिखा हुआ नहीं है ये। अरे पढ़ना, इबारत पढ़ी बात। अरे ये ब्रैकेट में डाला हुआ है। देखो आला हज़रत फाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह पर झूठ बोल रहा है। ये आला हज़रत पर तूने झूठ क्यों बोला? पहले ये बता, पहले झूठ क्यों बोला? तेरा मौलवी है, हज़रत ने लिखा है, ये झूठ क्यों बोला? तेरा मौलवी है। आला हज़रत ने लिखा, तूने कहा। अबे आला हज़रत ही की तो इबारत है, वो अरबी इबारत है, वो आला हज़रत ही की है। वो आला हज़रत का ही नहीं है। बम्बई वो आला हज़रत का ही नहीं है। इबारत अरे वो ब्रैकेट में डाला हुआ है, मुसन्निफ ने अपनी तरफ से वो जुमला डाला हुआ। तूने कहा आला हज़रत ने लिखा। कौन है मुसन्निफ? ये अब कौन है मुसन्निफ, उस पर बाद में बात करेंगे। तूने क्यों झूठ बोला कि आला हज़रत ने लिखा है? वो तो तूने झूठ क्यों बोला मुनाफिक? उर्दू में झूठ क्यों बोला? उर्दू में तेरे मौलवी ने डाला है, लेकिन आला हज़रत की जो इबारत है तेरे, वो तूने इल्जाम लगाया आला हज़रत फाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह ने लिखा, यही तो तूने कहा है। अरबी ऑडियो रिकॉर्ड हो रही है। अरबी इबारत हो या फारसी इबारत हो या उर्दू इबारत हो, वो आला हज़रत की इबारत नहीं है। वो तो मुसन्निफ ने अपने तरफ से डाला हुआ है। हज़रत ही की इबारत है। देखो झूठ तूने क्यों बोला आला हज़रत? पहली बात ये साबित करना झूठ है। ब्रैकेट में डाला हुआ है। ब्रैकेट में कब डाला जाता है? कब डाला जाता है? इबारत ब्रैकेट में क्यों डाला जाता है? डाला जाता है, बताना मुझे। मुसन्निफ डालता है। मुसन्निफ कोई अपना तर्जुमा करने वाला है या कोई भी ऐसा हो? मिरारन थी बम्बई वगैरह। अरे तो ये इबारत आला हज़रत का तूने क्यों कहा? ये किसका? तूने क्यों कहा आला हज़रत की इबारत है? मैं अरबी इबारत पढ़ रहा हूँ। वक़्त तुबियत मिरारन थी अरबी में ही मैं भी बता रहा हूँ। अब मेरी बात सुन। हाँ चल। आला हज़रत ने दिल फरमान लेते, आला हज़रत ने लिखा, सुन ले। अरे सुन ले, अरे तकरीर बाद में कर ले, पहले बात सुन ले। पहले देखिए, ये कह रहा था कि मैं क्या करेगा? आप तबसरा करेगा। इसका औकात नहीं है कि मुझसे बात कर सके। ये राहे ख्वार इख्तियार कर रहा है, सामई बोलकर। साफ अल्फाज ये किसका कौल है? ये किसका है? किसका है? मेरे मुजद्दिद का कौल है। ये किस मुजद्दिद का कौल? अगर हलाली है तो साबित कर दे। वो तो ब्रैकेट में डाला हुआ है। असल हुसैनुल हरमैन का सफा लगाऊंगा। असल हुसैनुल हरमैन का सफा लगाऊंगा। आला हज़रत फाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह लिखा। यही तेरे दूसरी बात, वक़्त तो भी मिरारन थी बम्बई वगैरह, तेरे मुजद्दिद की इबारत है। तेरे मुजद्दिद ने हुसैनुल हरामी पर में लिखा हुआ है। तो बात सुनेगा। तेरा जहन्नमी अशरफ अली थानवी जो था, वो नाजायज बात की औलाद था। पहले तो तू बात नहीं सुनेगा। जो उसका तर्जुमा किया, उसने जो ब्रैकेट में लिख दिया, ये कौन सी बात हुई? अरे तुम लोगों को सिर्फ झोंकना सिखा दिया है, तुझे साबित करना है कि तेरे मुजद्दिद ने ये जो अल्लामा गंगोई रहमहुल्लाह की तरफ मंसूब किया है कि जो अल्लाह को झूठा भी ना कहो, उसको काफिर भी ना कहो, साबित कर देता हूँ। बात सुनेगा पहले? रहमहुल्लाह ने लिखा, पहले सुनेगा। मैं साबित कर देता हूँ। चल मैं साबित कर देता हूँ। ये भी बात साबित कर। हाँ तो खामोशी से पहले बात सुन। अल्लाह की कसम मरने तू मर जाएगा, तू बीच में बोलेगा, साबित नहीं तू कर बीच में सकता। बोलेगा। मैं पूरी जो वसीयत को मैं चैलेंज करता हूँ, ये जो आज चल रहा है, मैं इसका जवाब देने के लिए मैं तैयार हूँ। लेकिन ये सुने तब तो
یہ سنے گا ہی نہیں, یہ جواب لے گا نہیں, یہ فاسق بھی نہیں. اس کو یہ کافر جو ہے یہ جواب لے گا نہیں, ثبوت یہ صرف سوال کرتا ہے. چلو ثبوت دو, ثبوت. ارے تو لیتا کہاں ہے تو جواب؟ خاموش اتنا پورا آڈیو میں بول چکا, بات کر چکا, لیکن تو نے جواب کہا لیا. خاموش ہوں. میں تو اس کا بھی جواب دینے کے لیے تیار ہوں, لیکن کہانی بول جلدی بول, بکواس نہیں. ارے بکواس تو کر رہا ہے, سن کہا رہا ہے. ارے سن ہی تو رہا ہوں یار, اتنی دیر سے خاموشی سے 2 منٹ, اب سن, خاموشی سے 1 منٹ خاموشی سے صرف سن لے, میں جواب دے دیتا ہوں. کتاب کا نام صراط مستقیم. صراط مستقیم کس کی کتاب ہے؟ ارے یہ فتاوی رشیدیہ رشید احمد گنگوہی کی کتاب. چلیے عبارت پڑھیے. اس میں عبارت ہے کہ اللہ تعالیٰ جھوٹ بول سکتا ہے, کیوں نہ ہو, وہو علی کل شیء قدیر. اب اس سے کیا ثابت ہوا؟ اب جواب نہیں, اب جواب نہیں لے گا, اب جواب نہیں لے گا. یہ جواب اب دیکھو مجھے کہ اس کے مجدد نے دعویٰ کیا کیا کہ اللہ تعالیٰ کو اگر یہ مجھے میں اس کا آڈیو کم کر رہا ہوں, اس لیے بیچ میں بول دے گا. یہ جانتا ہے کہ میں جواب دے دوں گا, اس لیے یہ بیچ میں بول دے گا. مجدد نے منسوخ کیا ہے, اسی لیے بولتا ہے کہ تاکہ یہ جو ہے کہ میں جواب دے دوں گا. اعلیٰ حضرت نے صحیح لکھا ہے, تو یہ اسی لیے پھر بھی میں بول رہا ہوں. میں نے کہا تھا صرف 1 منٹ سن لے اطمینان سے, لیکن سن. کافر بھی نہ کہو, فاسق بھی نہ کہو, فتاوی رشیدیہ موجود ہی نہیں. اس نے جھوٹ بولا, اس کے مجدد نے جس طریقے سے جھوٹ بولا حسام الحرامی پر میں, اسی طریقے سے اس نے جو ہے علامہ گنگوہی رحمہ اللہ کی جو فتاوی کی کتاب میں تو ثابت کرنے کے لیے تیار ہوں, اس میں جھوٹ بولا. کام ثابت کر رہا ہے, لیکن ثابت کرنے کے لیے تیار پڑھ رہا ہے میں تو سچ ثابت کرنے کے لیے میں تیار ہوں, لیکن یہ سن کہا رہا ہے اور کیوں نہ ہو, وہو علی کل شیء قدیر. کی عبارت میں لیکن یہ سن کہا رہا ہے. ہاں وہی اعلیٰ حضرت نے جو لکھا ہے وہی میں سب ثابت کرنے کے لیے تیار ہوں, لیکن جواب لے گا تب نا. اب دیکھو اس سے میں نے کہا کہ 1 منٹ خاموشی سے سن لے, میں اس کا جواب دے دیتا ہوں. نہیں سنا, بول دیا بیچ میں. کیوں؟ کیونکہ یہ جانتا ہے کہ میں جواب دے دوں گا. سنا حرام خور تیری آپ سنا تو رہا ہوں, لیکن سن کہا رہا ہے, تو سنے گا ہی نہیں. پڑھنا اس کو, سنے گا ہی نہیں نا تو, فاسق بنا سنے گا ہی نہیں تو, سنے گا ہی نہیں تو. بولو چلو. تو نہیں سنے گا, اب مجھے پڑھنے کی ضرورت بھی نہیں ہے. تو وہ ثابت ہی نہیں کر ارے تو ثابت تو میں کر رہا ہوں, لیکن سن کہا رہا ہے تو. ابھی تک نہیں ثابت کر پایا تو. ارے ابھی تک ثابت کرنے کہاں دے رہا ہے, تو صرف پوچھ رہا ہے ثابت کر رہے ہیں, لیکن حلالی ہے تو سن لے. 1 منٹ تو میری بات نہیں سن سکتا ہے, تو میں 5 منٹ اگر بات کروں گا, اس کو وضاحت کروں گا, اس کو ثابت کروں گا, کیسے ثابت کرنے دے گا. میں 1 منٹ کا ٹائم مانگ رہا ہوں, 1 منٹ میں میں ثابت کر دوں گا, لیکن 1 منٹ نہیں مجھے بولنے دے رہا. فتاوی رشیدیہ میں یہ بات حلالی ہے. فتاوی رشیدیہ جہنمی کتے کی کتاب ہے. دیکھیے یہ بس کی اولاد مر گیا نا, اللہ تعالیٰ پر جھوٹ بولنے کا الزام لگا کے گالیاں دی ہیں, اور اس کے گالیاں تو نہ دیں جو اللہ کا دشمن ہے. قرآن میں اس طرح کی عبارتیں موجود ہیں جس کے بارے میں تنقید کرنا یہ درست ہے, جس میں اس نے تو میں ثابت کرنے کے لیے تیار ہوں. چل کر کے میں ڈال دوں گا, عوام فیصلہ کر لے گی. یہ سنے گا نہیں. یہ فتویٰ کہاں ہے؟ ہاں تو سنا تو رہا ہوں, لیکن سن کہا رہا ہے. سنا نا, میں تو کہہ رہا ہوں سنا بھی چلتا ہوں تو تم بولنے لگتا ہے بیچ میں. کہاں, میں تو کتاب کا نام میں سناؤں, میرا اتنا غرض نہیں ہے. تیرے منافق نے, تیرے سور نے, تیرے کتا کے بچے نے جو نہیں ہے, وہ جو اشرف کیا نام ہے, اسماعیل رشید احمد گنگو, صراط مستقیم کا نام لیا. جب اس پر میں نے کتاب ہے تو کہہ رہا کہ کیا بولتے ہیں فتاوی رشیدیہ میں. فتاوی رشیدیہ میں اللہ کی قسم کھا کے میں کہتا ہوں, اللہ کی قسم کھا کے میں کہتا ہوں کہ فتاوی رشیدیہ میں یہ موجود ہی نہیں کہ جو اللہ تعالیٰ کو جھوٹا کہ اس کو کافر بھی نہ کہو, فاسق بھی نہ کہو. یہ ثابت کرنے کے لیے تیار ہوں, تو سن کہا رہا ہے. ہاں عبارت پڑھ. ثابت تو میں کرنے کے لیے تیار تھا, لیکن تم نے سنا ہی نہیں. عبارت اب میں کاہے کے لیے ثابت کروں, ثابت کرنا تھا. علی خان مر گیا, تو اس کی ضروریت میں سنا دیتا ہوں. ابھی بھی کہہ رہا ہوں, تو ابھی بھی کہہ رہا ہوں, تو خاموش ہو جا, میں سنا دیتا ہوں. اور قیامت تک یہ ان پر قرض رہے گا. ارے قیامت تک جواب ملے نا, قیامت تک قرض رہے گا. اتنی بڑی بات علامہ گنگوہی رحمہ اللہ کی طرف منسوب کی, جس کا ہی نہیں ہے جواب, لیکن لے گا کہاں تو, جواب لے گا ہی نہیں. دے رہا ہوں تو لے کہاں رہا ہے. عبارت پڑھ. ارے عبارت تو میں پڑھنے کے لیے تیار ہوں, لینے کے لیے تیار کہاں رہا ہے جواب. ارے تو دے, میں لینے کے لیے تیار ہوں. ارے کچھ نہیں لے گا رے, تو 1 منٹ کا ٹائم میں مانگ کے ٹھنڈے رہا. اتنا ٹائم تک تو بات کیا, کتنا ٹائم میں بتا رہا ہے. عبارت پڑھ, عبارت بس.
16 मिनट इसमें बात कर लिया और 5-6 मिनट उसमें बात कर लिया, लेकिन तूने मुझे 1 मिनट का टाइम नहीं दिया साबित करने के लिए। तो इतना खामोश रहा तू सिर्फ अपने सवाल करता है और जवाब देता ही नहीं, और जवाब में धोखा नहीं कर रहा है। तेरे नसीब में वही लिखा हुआ है, मैं तुझे कहता हूँ अल्लाह की कसम, अगर तूने फतावा रशीदिया में ये साबित कर दिया, हुआ है, मैं बोल रहा हूँ, लिखा तो हुआ। मैं हलफ उठाकर कहता हूँ कि फतावा रशीदिया में अगर तूने ये साबित कर दिया कि जो अल्लाह साबित करने के लिए तैयार हो, लेकिन सुनता क्या है तू? भी ना कहो, काफिर भी ना कहो, तो मैं साबित करने के लिए तैयार हूँ, तो सुनता क्या है? मौलवी अहमद रजा खां को पक्का मुसलमान तस्लीम करूंगा। अरे तेरे तस्लीम करने से नहीं होता, तेरे बाप दादा ने तस्लीम किया हुआ है, और तेरे बाप दादा भी तस्लीम नहीं करते तो उससे क्या, तेरे बाप दादा के तस्लीम से मोहताज नहीं आ रहा। बकवास नहीं इधर उधर की लाया नहीं, तो सुनता कहाँ है? चलिए इबारत पढ़िए फतावा रशीदिया की। ये कितना मिनट हो गया? 17 मिनट इसमें हो गया, 8 मिनट लगभग उसमें बात किया। मैं दोनों करूंगा, ये 1 मिनट मुझे नहीं दे रहा। मैं तुझे 2 मिनट देता हूँ, तू इबारत पढ़ के अरे 2 मिनट में तू 1 मिनट भी नहीं, अब रहने दे। मैं तो ऑडियो में जो है जवाब नहीं है, और ये जवाब के नाम पर धोखा देना चाहता है। हलाली है तो खामोशी से सुन ले पहले तू। तो खामोश हूँ मैं, तो खामोश होता कहाँ है? अच्छा तू सुन ले, अगर तू 1 मिनट के अंदर बोला तो तू दानी की औलाद है, पहले इस पर वादा कर, क्योंकि तू बीच में बोल देता है। अब देखो अगर सुन नहीं बोलेगा ना तू, खामोश, ठीक है मैं खामोश हो जा, तू जानी की औलाद मान लेगा ना। मैं खामोश हो जाऊंगा, लेकिन अगर तू बीच में बोला तो तू जानी की औलाद। अगर तूने जवाब नहीं दिया तो तू जानी की औलाद। हाँ जवाब देता हूँ, तूने सुन मेरी बात, मेरी भी शर्त सुन ले, मेरी भी शर्त सुन ले। अगर तू ये साबित नहीं कर सका फतावा रशीदिया में कि रशीद अहमद गंगोही ने लिखा है कि जो अल्लाह ताला को झूठा कहे उसको फासिक भी ना कहो, काफिर भी ना कहो, अगर तू ये साबित नहीं कर सका ये जुमले, तो तू जो है हरामी और जानी की औलाद साबित हो जाएगा। चल आगे सुन ले, पहले लफ्ज़ बाई लफ्ज़ साबित करना है या उसका मफहूम साबित करना है? मफहूम साबित कर दूंगा। उसने खुद कहा है कि मैंने अपनी आंखों से देखा है कि रशीद अहमद गंगोही ने ये लिखा है। वो तो ब्रेक तो लिखा तो है, उसका मफहूम वही निकलता है मुझे कि कहाँ बताओ। मैं 1 मिनट खामोश रहता हूँ। देखिए सामाइन सुन लीजिए सामाइन, देखिए ये बीच में बोलते रहता है, मैं बता रहा हूँ। हाँ हेलो 48 हुआ है अली खान, 48 हुआ है। क्या 48 हुआ है? 8:48 हो चुका है। हाँ तो मैं 1 मिनट खामोश रहूंगा, ठीक है? अगर तू साबित नहीं कर सका फतावा रशीदिया में तो तू हरामी वलदुज़्ज़िना और तू जो है ज़िना की पैदावार तेरा ये खुद रशीद अहमद गंगोही वलदुज़्ज़िना है। अरे भाई ये सब लफाजी मत करो, तुमको साबित करना है। मैं बता रहा हूँ, तुमने मैंने मान ली है। मैं 1 मिनट खामोश साबित कर देता हूँ और स्क्रीन पर ये लगा भी दूंगा, सब लोग पढ़ लेना। 49 हो चुका है, 49। अब इसमें है फतावा रशीदिया के सफा नंबर 237 पर इसने लिखा है कि अल्लाह ताला झूठ बोल सकता है, क्यों ना हो, वह हुआ अला कुल्ले शैइन कदीर। तो जब ये कुरान से दलील दे रहा है, यानी इस चीज को मान रहा है और इस चीज को फासिक और फाजिर और इस तरह से यानी कहने से रोक रहा है। यानी अगर कोई कहता है तो उसको फासिक फाजिर ना कहो, यानी अगर कह सकते हो तो फिर तो ये रशीद अहमद गंगोही खुद फासिक फाजिर हो गया। तो इस पर तो हजरत देवबंदियों को एतराज ही नहीं करना चाहिए। अरे भाई कोई कहे कि अल्लाह ताला झूठ बोल सकता है, उसको फासिक और फाजिर कहो, तो फिर तो रशीद अहमद गंगोही को फासिक फाजिर ये लोग कहना शुरू कर दें। और या फिर इसको अगर ये मना कर रहा है तो यानी ये देवबंदी ये मना ही कर रहा है ना, तभी तो देवबंदी रहमतुल्लाह अलैह वगैरह लगा रहे हैं ना। तो यानी उसको फासिक और फाजिर मत कहो, क्योंकि इसका मौलवी जो है अल्लाह ताला झूठ बोल सकता है ये अकीदा रख रहा है। 50 हो चुका है। तो इसका मफहूम तो यही तो है। देखिए इसने जो फतावा रशीदिया की इबारत पढ़ी है आपने गौर से सुन लिया। मैंने कहा रशीदिया की इबारत में ये हरगिज नहीं लिखा है जो इसके मुजद्दिद ने हुसैनुल हरमैन में लिखा है। इसके मुजद्दिद ने